आप देख रहे हैं मेरा YouTube चैनल और मैं हूं आरिफ राही। नाज़रीन, आज सबसे अहम खबर जो है वो ये है कि इस वक्त पूरी दुनिया की जो ताकत है, जिसको हम सुपर पावर कहते हैं, जो अपने आप को सुपर पावर मानती है, जो पूरी दुनिया पर अपना इन्फ्लुएंस रखती है, वहाँ पर बड़ी तब्दीली जो है वो आ चुकी है। इसी के साथ हम आपको बताते चलें कि आज नेशनल असेंबली में भी कुछ गहमा गहमी हमें देखने को मिली। शहबाज शरीफ का एक ख़ास जुमला जो है वो अभी उनके ही गले पड़ चुका है। वो क्या जुमला है, उस पर जो है वो आज बात होगी। इसी के साथ बिलावल जरदारी और उनके साथ वज़ीर दाखिला मोहसन नकवी, उनके साथ हाथ हो गया है। क्या हाथ हुआ है, क्या तफसीलात है, ये भी हम आपके साथ रखेंगे। और उसी के साथ पीटीआई जो है वो इस वक्त क्या करने जा रही है। पीटीआई क्या मुज़ाकरात में बैठेगी, मुज़ाकरात को कामयाब बनाने की कोशिश करेगी, या कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो अभी इन मुज़ाकरात से भाग निकलेगी या इन्हें छोड़ देगी। सबसे पहले तो हम आपको बताते चलें कि अमेरिका में जो है वो सबसे बड़ी तब्दीली आ चुकी है। जी हाँ, डोनाल्ड ट्रंप एक बार फिर से अमेरिका के सदर बन चुके हैं। यूँ तो उन्होंने 3 माह कबल ही इलेक्शन जो था वो जीत लिया था, लेकिन अमेरिकी कवानीन के मुताबिक 3 माह के बाद पावर जो है वो नए सदर को जो है मुंतकिल की जाती है। तो डोनाल्ड ट्रंप ने गुज़िश्ता रोज़ जो था वो अपने ओहदे का हलफ उठाया। अपने ओहदे का हलफ उठाते ही उन्होंने कुछ ऐसे इनिशिएटिव लिए जो यकीनन इससे पहले कभी देखने में नहीं मिले। उन्होंने तकरीबन 78 ऑर्डर जो थे, एग्जीक्यूटिव ऑर्डर जो बाइडेन को जो थे, उन्हें सस्पेंड कर दिया। उन्होंने सबसे पहले जो काम किया वो ये था कि उन्होंने 1500 कैदियों की रिहाई का हुक्मनामा जारी किया। जी हाँ, उन्हें उनकी सजाएं माफ की। और ये 1500 जो कैदी थे ये तकरीबन 4 साल कैद काट चुके। इन्हें सजाएं यूं तो बहुत लंबी चौड़ी दी गई हैं, लेकिन डोनाल्ड ट्रंप ने इनकी जो है सजाएं ख़त्म कर दी हैं। ये कैदी वो हैं जो कैपिटल हिल के केस में मुलविस पाए गए थे और उन्हें सजाएं दी गई थी। कैपिटल हिल का वही केस है जब डोनाल्ड ट्रंप जो थे दूसरी बार के लिए सदर मुंतखब नहीं हो पाए थे, तो उन्होंने एक हंगामे खड़े कर दिए थे कि वो जीते हुए हैं, उन्हें ज़बरदस्ती हिराया गया। तो उस सूरत हाल में कुछ वाइट हाउस और कैपिटल हिल में जो थी ऐसी सूरत हाल हुई, और उसके बाद जो था जो नई हुकूमत आई जो बाइडेन की, उन्होंने लोगों को गिरफ्तार किया और उन्हें सजाएं दी। डोनाल्ड ट्रंप ने सदर बनते ही वो तमाम सजाएं ख़त्म कर दी। उसी के साथ उन्होंने तारकीन वतन, क्योंकि बहुत सारे लोग जो हैं इलीगल तरीके से अमेरिका पहुंचते हैं और अपने मुस्तकबिल को जो है वहाँ तलाश करते हैं। उनके पास डॉक्यूमेंट नहीं होते, जिनमें सबसे बड़ी तादाद डंकी वाले लोगों की होती है, जो दुनिया भर से लोग अमेरिका पहुंचते हैं खुशहाली का ख्वाब लेकर। ये अलग बात है कि वहाँ उन्हें खुशहाली मिले या ना मिले, लेकिन इस बार डोनाल्ड ट्रंप ने ये ऐलान किया है कि उन्हें वो अमेरिका से निकाल फेंकेंगे। उसी के साथ जो अहम और ऐलान था वो ये था कि पनामा कैनाल का जो एक तजारती मरकज़ है, अहम तजारती मरकज़ है, जहाँ से जहाज़ों की आमदोरफ्त होती है, वो कैनाल का जो कंट्रोल था उन्होंने पनामा को दिया था, लेकिन इस वक्त उन्होंने ऐलान किया है कि वो कंट्रोल हम वापस लेंगे, क्योंकि वहाँ पर जो इस वक्त कंट्रोल चल रहा है वो पनामा का नहीं चल रहा, बल्कि चाइना उसको कंट्रोल कर रहा है। तो आपको पता है कि चाइना और अमेरिका एक दूसरे के सख्त मुखालिफ हैं, और ख़ास तौर पर चीनी मैशियत जो है वो जिस तेज़ी से तरक्की कर रही है, इससे अमेरिका बहुत ज़्यादा खाइफ है। तो उन्होंने ये बहुत बड़ा इनिशिएटिव लिया। इसी के साथ बहुत सारे ऐसे इनिशिएटिव लिए गए जो कि बहुत अहम समझे जा रहे हैं। और जो सबसे अहम बात थी वो ये थी कि पाकिस्तान से 2 अहम शख्सियात अमेरिका पहुंची थी और उन्होंने दावा किया था कि हमें डोनाल्ड ट्रंप की हलफ बर्दारी की तकरीब में मदऊ किया गया है, हमें दावतनामे दिए गए हैं। लेकिन बड़े अफसोस के साथ ये कहना पड़ता है कि ये दोनों मारूफ शख्सियात जो अपने आप को बहुत कदावर समझती थी और जो ये समझ रहे थे कि खान जो है उसको हम नीचा दिखाएंगे और हम ये साबित करेंगे कि जी पीटीआई से ज़्यादा हमें डोनाल्ड ट्रंप जो है वो करीबी हैं, अजीज़ हैं, लेकिन बदकिस्मती से उन्हें कल हलफ बर्दारी तकरीब में जाने ना दिया गया, उन्हें वहाँ से निकाल दिया गया।
جی ہاں، یہ بہت ہی افسوسناک خبر بھی ہے کہ پاکستان کی ایک بڑی پولیٹیکل پارٹی پاکستان پیپلز پارٹی کے جو چیئرمین ہیں وہ اور ان کے ساتھ محسن نقوی، ان دونوں کو جو حلف برداری تقریب تھی اس تک رسائی نہیں دی گئی، حالانکہ ان دونوں پارٹیوں کا مسلم لیگ نون اور خاص طور پر جو پیپلز پارٹی تھی انہوں نے یہ بڑی پلاننگ کی ہوئی تھی اور کہا یہ جا رہا تھا کہ وہاں سے تصاویر جو ہیں وہ چلائی جائیں گی یا کچھ شارٹس کلپ چلائے جائیں گے تاکہ یہ امپریشن دیا جائے کہ ڈونلڈ ٹرمپ کی انتظامیہ کے ساتھ ہمارے بہت اچھے تعلق ہیں، کیونکہ آپ نے دیکھا تھا کہ رچرڈ گرنیل جو کہ خصوصی نمائندہ ہیں ڈونلڈ ٹرمپ کے، اور انہوں نے کس طرح سے پاکستانی حکومت کا دیا پانچا کیا تھا اور خاص طور پر ہمارے ایک معروف چینل جیو چینل کو کس طرح سے انہوں نے جواب دیا، اور ان کو باقاعدہ ٹیگڈ کر کے انہوں نے جو تھے وہ جواب دیے تھے، اور انہوں نے کھل کر یہ کہا تھا کہ فری عمران خان، یعنی عمران خان کو آزاد کیا جائے۔ تو ابھی صورتحال کس طرف جا رہی ہے، کیونکہ پی ٹی آئی جو ہے وہ بھی خاصی تگڑی جو ہے وہ پلاننگ کر رہی ہے اور انٹرنیشنل طاقتوں کے ساتھ وہ مل رہے ہیں اور مختلف میٹنگز ہیں، اور خاص طور پر ڈونلڈ ٹرمپ سے انہیں بہت زیادہ امیدیں ہیں کہ ڈونلڈ ٹرمپ کے عمران خان کے ساتھ بہت اچھے مراسم ہیں، تو ڈونلڈ ٹرمپ جو ہے وہ عمران خان کے لیے فیور ضرور کریں گے۔ لیکن اسی کے ساتھ قومی اسمبلی میں آج اجلاس ہوا، اجلاس کے دوران پاکستان تحریک انصاف کے جو منتخب اراکین ہیں انہوں نے او کے نعرے لگا کر جو ہے وہ احتجاج کیا، اور مختلف پلے کارڈز بھی انہوں نے اٹھا رکھے تھے، اور شدید ہنگامے کی نظر ہو گیا یہ اجلاس، اور اجلاس جو ہے بد نظمی کا شکار رہا، اور شہباز شریف کا یہ جو جملہ ہے وہ ان کے گلے پڑ چکا ہے۔ انہوں نے یہ جملہ جب بولا تھا تبھی اس کے سر پاؤں کچھ نظر نہیں آئے، اور انہوں نے او کر کے آج سے چند سال پہلے بھی اپنی جو ہے وہ خاصی عزت افزائی کی تھی، لیکن ابھی بھی ان کے گلے پڑا ہوا ہے یہ جملہ۔ اور اسی کے ساتھ آج کل نون لیگ کے سربراہ جو ہیں میاں محمد نواز شریف، وہ شاید جو ہیں وہ عمران خان کو مائنس کرتے کرتے خود مائنس ہو چکے ہیں۔ عمران خان جو کہ ایک جیل میں موجود ہے، جو تقریباً 500 سے زائد دن ہو چکے ہیں، کسی نے اس کا چہرہ تک نہیں دیکھا، اور پچھلے دنوں ایک تصاویر جو تھی لائیو سیشن کی جو ہے وہ جاری ہوئی تھی تو اس نے تمام ریکارڈ توڑ دیے تھے، لیکن اس کے باوجود میڈیا ہو، سوشل میڈیا ہو، انٹرنیشنل میڈیا ہو، وہاں پر عمران خان ہمیں زندہ نظر آتے ہیں، اور وہ ان کی دھوم ہوتی ہے جہاں پر عمران خان کو روکنے کی بھرپور کوشش کی گئی تھی کہ عمران خان جو ہیں انہیں سیاسی طور پر مردہ قرار دے دیا جائے اور ان کی سیاست کو ختم کر دیا جائے، لیکن آج بھی ہر فورم پر صرف اور صرف عمران خان چھائے ہوئے ہیں، اور انہی کی جو ہے بات ہو رہی ہے۔ میاں نواز شریف جو کہ اپنے محل کو انجوائے کر رہے ہیں، وہ ایک بیان تک نہیں دے پاتے، اور ان کے بیان کی کوئی وقت اور اہمیت اس وقت ہمیں نہیں لگتا کہ رہ گئی ہے، کیونکہ کل شہباز شریف نے جب نواز شریف سے ملاقات کی اور اس میں انہوں نے کچھ ڈسکشن کی جو کہ مذاکرات چل رہے ہیں پاکستان تحریک انصاف میں، اور پھر وہاں سے ایک بیان جاری ہوا کہ جی نواز شریف نے یہ کہہ دیا ہے کہ 9 مئی جو ہے اس پر نہیں ہو سکتا کچھ بھی، اور 9 مئی پہ ہم نے بات نہیں کرنی، نہ ہی کوئی جوڈیشل کمیشن بنانا ہے، کیونکہ سب کو پتہ ہے کہ اگر یہ جوڈیشل کمیشن بنا تو یہ ملبہ نون لیگ کے گلے میں پڑے گا، کیونکہ ان کی حکومت بھی تھی اور انہوں نے ہی یہ سارا ڈرامہ رچایا، اور پھر وہ ایکسپوز ہو جائیں گے، اس لیے اس پر ہم نے بات نہیں کرنی۔ تو پی ٹی آئی کی طرف سے بھی یہ 2 ٹوک اعلان کیا جا رہا ہے کہ اگر 9 مئی اور 26 نومبر کی بات نہیں ہونی، اس پر یہ جوڈیشل کمیشن نہیں بننا، تو پھر مذاکرات کس بات کے اور کیوں؟ لہٰذا اگر دیکھا جائے تو اس وقت صورتحال جو ہے وہ خاصی جو ہے پریشان کن بھی ہے، اور اسی کے ساتھ دیکھنا یہ بھی پڑے گا کہ آیا پاکستان کی قسمت کا فیصلہ آنے والے دنوں میں کیا ہوتا ہے، کیا حکومت کے لیے کوئی مشکلات پیدا ہوتی ہیں یا کہ آسانیاں پیدا ہوتی ہیں۔